बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रेडियो पाकिस्तान के न्यूज़ और करंट अफेयर्स चैनल पर प्रोग्राम नुक्ता नज़र के साथ मैं हूं आपका मेज़बान शफीक रहमान। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं मुमताज़ तजियाकार जनाब डॉक्टर फारूक हसनाब साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी डॉक्टर वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम नुक्ता नज़र में आपको खुशामदीद कहेंगे। डॉक्टर साहब बात तो मजमूई तरह हम कर रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म के आज की काबीना के इजलास की सदारत के हवाले से, जिसमें बहुत सारे फैसले किए गए, आवाम को जो दरपेश मुश्किलात हैं उसके हल के हवाले से भी बात की गई। लेकिन जो एक बुनियादी नुक्ता था वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का आज की काबीना के इजलास में, वो अपने ईरान के कामयाब दौरे ईरान के हवाले से जो है काबीना को एतमाद में लेना था। जो गलतफहमियां जन्म ले रही थी पाकिस्तान और ईरान के माबैन, छोटी छोटी बातों पर भी थी, और मजमूई तौर पर वो जो दहशतगर्दी के वाक़यात थे उस हवाले से, तो कितना आप समझते हैं कि ये बर वक्त था वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का दौरा ईरान, खास तौर पर उन गलतफहमियों को दूर करने के हवाले से? देखिए, हम जानते हैं कि जो इंसान की फितरत है वो ये है कि अगर आप किसी के से कम्युनिकेशन तोड़ दें, उससे राब्ते तोड़ दें, उससे बातचीत ना करें, तो चाहे आपकी अपनी फैमिली ही क्यों ना हो, आपके अपने भाई बहन भी क्यों ना हो, तो वो आप दूरियां जो हैं वो शुरू हो जाती हैं। रिश्ते जो होते हैं ये इनको री एनफोर्स करना पड़ता है, इनको बार बार आपको कहना पड़ता है कि जी हम आपको चाहते हैं, हम चाहते हैं आपसे ताउन करना चाहते हैं, हम आपसे बातचीत करना चाहते हैं। तो ईरान के साथ यही था कि एक गैप आ गया था जो कि नहीं आना चाहिए था, तो वो उस गैप को तोड़ना बहुत जरूरी था। जैसे आपने बजा कहा कि उसमें गलतफहमियां और छोटी छोटी चीजें जो बीच में वो बड़ी बन जाती हैं, वो इसलिए भी बन जाती हैं डॉक्टर साहब के देखिए हमारे जो खित्ते के ममालिक हैं और उसके बाद जो ट्रम्प साहब के बिहेवियर है जिस तरह का और जितनी हॉस्टिलिटी है वो तो फिर उस चीज का फायदा उठाते हैं और वो कोशिश करते हैं कि ये गलतफहमियां और ज्यादा बढ़ें। कम्युनिकेशन लिंक एस्टैब्लिश हुआ ईरान के साथ और दोनों ममालिक ने खुल के बात की। अगर आप देखिए तो मेरा ख्याल है वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी जॉइंट कम्युनिके भी इस लिहाज से था कि उसमें जो बेसिक आपके जो पॉलिसी इंटरेस्ट हैं उनको दोनों ममालिक ने एक दूसरे को री एनफोर्स किया। मिसाल के तौर पे कश्मीर, आप मुझे बताइए कि कौन सा ऐसा मुल्क है जो पाकिस्तान के साथ मिलकर कश्मीर की बात भी करता है। इन्होंने तो बहुत लंबा चौड़ा, वो मैंने पढ़ा 3-4 लाइनों का है जिसमें कहा गया है कश्मीर के जो अवाम है उनकी मर्जी के मुताबिक और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदातों के मुताबिक मसला हल होना चाहिए। तो ये बहुत बड़ी बात थी कि ईरान की तरफ से ये पाकिस्तान को सेकंड करना और पाकिस्तान को सपोर्ट करना है। फिर एक कॉमन मसला था जो फलस्तीन का, वो दोनों ममालिक ने उस पर बात की, गोलान हाइट्स पर बात की, यानी वो भी दोनों ममालिक की पॉलिसी स्टेटमेंट थी जो कि अमेरिका के खिलाफ है, उनकी पॉलिसी के खिलाफ है। उससे बढ़ के अगर आप आगे चलिए तो फिर उसमें एक जो पैराग्राफ है वो ये कहता है कि बैनुल-अक़वामी क़वानीन की पासदारी करनी चाहिए और ममालिक को नहीं चाहिए कि दूसरे मुल्कों के अंदरूनी मामलात में वो दखल दें और उनकी ममालिक की सॉवरेनिटी कायम रहनी चाहिए। ये बात हो रही थी जो कि ट्रम्प बार बार कहता है, रिजीम चेंज की बात करता है ईरान में। उन्होंने मुआहदा तोड़ा, यूनिलैटरली तोड़ा, उनका एक सदर मुआहदा करके गया न्यूक्लियर का और ये दूसरे ने आगे अपनी मर्जी से उसको तोड़ दिया, हालांकि उसको एंडोर्समेंट मिली हुई थी सिक्योरिटी काउंसिल की। उसके बाद आगे चलिए जॉइंट कम्युनिके में जो कि असल अब बात आती है, उसमें जॉइंट जो इन्होंने फोर्स बनाई है उसको काबू करने के लिए जो टेररिस्ट एक्टिविटीज है, यहाँ पे बात ये है कि यहाँ पे ये बात है कि देखिए बॉर्डर जो था जो है ईरान और पाकिस्तान का, ये बिल्कुल वहाँ पे कोई पाकिस्तान के फौजी भी नहीं है। मैं गया हूँ उस बॉर्डर के ऊपर, मैंने देखा हुआ है, ना ही ईरान के कोई फौजी थे। लेकिन ये टेररिज्म के ये उसी से उन्होंने फायदा उठाया ग्रुपों ने। अफगानिस्तान भी करीब है उसके, वहां से वो आके ऑपरेट करते थे। जॉइंट फोर्स का मतलब ये है कि पाकिस्तान और ईरान चाहे कितने ही उनके इख्तलाफात, तो मैं नहीं कहूँगा गलतफहमियां हों और कोई ऐसे मसले हों जिससे एक मुल्क को नुकसान पहुंच जाए, लेकिन दोनों ममालिक में ये एबिलिटी है और ये अब की नहीं है, ये 1947 की जब से पाकिस्तान बना है कि मामला जो हैं ये दोनों मुल्क बैठकर इसको तय कर लेते हैं। आप पीछे तारीख में चले जाइए, कोई भी वाक़या आया, बाउंड्री लाइन, वो समुद्री बाउंड्री की तैनाती करनी हो, बिल्कुल अमन के साथ और आपस में बैठ कर मेज के ऊपर मुज़ाकरात करके ये सारे मामला तय हुए। तालिबान के जमाने में गलतफहमी हो गई थी, वो एक खौफनाक जंग वहां पे जारी थी
اس میں پاکستان نے طالبان کا سائڈ دی، انہوں نے ناردرن الائنس، وہ اب پرانی بات ہو چکی ہے. تو اس لیے بہت زیادہ پوٹینشیل ہے. اور سب سے بڑی بات ہے کہ بائی لیٹرل ٹریڈ، کیونکہ ایران پہ تو سینکشنز لگے ہوئے ہیں. پاکستان بھی اقتصادی طور پہ پاکستان کی بھی حالت اچھی نہیں ہے. پاکستان کو بھی بجلی چاہیے جو ایران نے آفر کیا کہ ہم 10 گنا زیادہ بڑھا دیتے ہیں. پھر انہوں نے کہا ہے، صاف کہا ہے کہ ہم آپ کی گیس اور تیل میں ہم آپ کی مدد کر سکتے ہیں. اور یہ بھی انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے گیس پائپ لائن آپ سے بچھا دی ہوئی ہے اور اپنے بارڈر پر. بات یہ ہے کہ ہمارے جو وزیر اعظم انہوں نے بالکل صحیح بات کی اور بہت ریئلسٹک بات کی. ان کا بات یہ ہے کہ ایران کے اوپر سینکشنز لگے ہوئے ہیں. مطلب یہ ہے کہ ہماری کچھ لمیٹیشنز ہیں لیکن ہم کوئی راستہ نکالیں گے. اب راستہ ہمیں سبق ملتا ہے ترکی کا اور کچھ اور ملک بھی ہیں، جیسا چین بھی تھا. انہوں نے ایران کے ساتھ تجارت جاری رکھی. تیل وہ ایران سے بہت خریدتے ہیں، کروڈ خریدتے ہیں. تو انہوں نے ایک ایسا راستہ نکالا، تھرڈ پارٹی کو انوالو کیا جو کہ سینکشنز سے ہٹ کر، سینکشن ریجیم جو ہے اس کی زد میں وہ نہیں آتا تھا. یعنی کہنے کا مطلب ہے آؤٹ آف دا باکس آپ کو کچھ کرنا پڑتا ہے تو راستہ کوئی ایسا نکل آتا ہے. اور بائی لیٹرل ٹریڈ کی بات کی ہے اور اسے بارٹر ٹریڈ کی بات کی ہے جو پاکستان کو بہت ضروری، کیونکہ پاکستان کے پاس اتنا فورن ایکسچینج نہیں ہے اور ایران کے اوپر اس میں سینکشنز لگے ہوئے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ بہت بڑی جو ایک مسنگ لنک تھا. میں تو اس کو ہمیشہ سے کہتا آیا ہوں کہ جو پاکستان کی جو نئے ہمارے ریجنل الائنسز بن رہے ہیں جس میں امریکہ کا اسٹریٹجک پارٹنر ہندوستان بن گیا ہے، اس میں اسرائیل کو بھی انہوں نے گھسیٹ لیا ہے اور ہمارے کچھ خلیفی ممالک ہیں وہ بھی ذرا مختلف پالیسی رکھتے ہیں. تو وہاں پہ ہمارے ضروری ہو جاتا تھا کہ ایک تو ہم اپنے پرانا جو الائنس پارٹنر تھے وہ اس زمانے کے سینٹو کے چلیے سینٹو چاہے امریکن اسپانسر ہی تھا لیکن اس میں ایران، پاکستان، ٹرکی ممبر تھے اور بڑی اچھی ان کی انڈرسٹینڈنگ تھی تینوں ممالک کی. پھر RCD بنا 64 میں، اس کا نام تبدیل ہو گیا 1980 میں ECO کا. تو وہ ٹھیک ہے کامیاب نہیں تھا لیکن بہرحال ایک بنیاد تھی، اس کو وہ آگے چلنے کے لیے بن سکتی ہے. اور میرا خیال ہے یہ مسنگ لنک اب پورا ہو گیا. پاکستان کا جو الائنس سسٹم ہے، الائنس سسٹم کا یہ مطلب نہیں ہے کہ خدا نہ خاصہ ہم نے کسی کے ساتھ لڑائی کرنی ہے جا کے، یا سعودیز کے ساتھ ہم نے تعلقات خراب کرنے ہیں یا UAE کے ساتھ کرنے ہیں. بائی لیٹرل تعلقات ہوتے ہیں، ڈپلومیسی یہی ہوتی ہے، آپ اپنا انٹرسٹ دیکھتے ہیں اور دوسروں کے ساتھ بھی آپ تعلقات رکھتے ہیں. لیکن جو پریکٹیکل بات ہے، جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کو الائنس سسٹم اپنا بنانا ہے، اس کو ری انفورس کرنا ہے. تو اس میں میں یوں کہوں گا ایران، ترکی، چین تو ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر ہے ہی ہے. اس کے بعد روس بھی پاکستان کے قریب آیا ہے پچھلے 2 سالوں میں، ہم نے دیکھا اور کافی انڈرسٹینڈنگ ہوئی. پاکستان اس سے اسلحہ خریدنے کی بھی اب بات کر رہا ہے. تو یہ ہمارے جو الائنس پارٹنرز ہیں. اگر یہ ہاں میں ایک چیز بھول رہا تھا کہ اس میں یہ بھی بات کی گئی ہمارے وزیر اعظم نے، جو بہت بڑی بات تھی اور یہ ڈیفائنس ہے امریکہ کی جو یہاں پہ پالیسی ہے، جب انہوں نے کہا کہ ہم ایران اور پاکستان مل کر افغانستان کے مسئلے کا کوئی حل ڈھونڈیں، مل کر ڈھونڈیں، جبکہ امریکہ اس کو ایران کو قریب بھی نہیں آنے دیتا اس مسئلے میں. تو یہ بہت بولڈ سٹیپ تھا پاکستان کے قومی مفاد کے لیے. اور اس میں جو دونوں ممالک کے درمیان انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے. یہاں پہ میں ایک بات کہوں گا کہ دیکھیے ایران اور پاکستان میں اور کیا کوئی بھی ملک کو ایک مسئلہ ہمارا رہا ہے کہ امپلیمنٹیشن ہماری بہت کمزور ہو جاتی ہے. یعنی ہم MOUs تو سائن کر لیتے ہیں لیکن وہ چیز جب آگے چلتی ہے تو اس کی فائلیں کہیں بیوروکریسی میں، کہیں ریڈ ٹیپ میں، کہیں ادھر ادھر ہو جاتی ہے. ہمیں سب کو یاد ہے جب صدر رفسنجانی جب تو وفات پا گئے ہیں، جب وہ پاکستان کا دورہ کیا تھا تو انہوں نے بہت زور لگایا تھا اس چیز کے اوپر کہ امپلیمنٹیشن کے لیے کوئی ادارہ بنایا جائے کہ جو کہ دیکھے کہ یہ بات جو ہم نے فیصلے کیے ہیں اسے امپلیمنٹ ہو رہا ہے. تو یہاں پہ بھی یہ ہوا ہے. جوائنٹ کمیونیکے میں کہا گیا ہے کہ امپلیمنٹیشن کے لیے ایک ادارہ بنایا جائے گا. جو انہوں نے مجھے یاد نہیں اتنا کہ انہوں نے کوئی مہینے بتائے، اتنے مہینوں کے بعد وہ جائزہ لے گا جو ہم نے یہاں پہ فیصلے کیے ہیں، یہاں کا فیصلے ہوں گے کہ ان پہ کتنا عمل ہو رہا ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر فاروق اسناد صاحب کہ آپ نے اس حوالے سے اپنا نقطہ نظر ہمارے پروگرام میں پیش کیا. ضامعین، ممتاز تجزیہ کار ڈاکٹر فاروق اسناد ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود تھے.